औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम अहबाब अल्लाह के फज़ल से हरीस से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपकी खिदमत में एक अहम मौजू लेकर हाज़िर हुआ हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखेंगे। आइए अपने कलाम का आगाज़ करते हैं। आज की वीडियो में हमारा मौजू है मदीना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना में आमद। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके 3 दिन तक गार सूर में रहे और फिर आम रास्तों की बजाय मुश्किल तरीन रास्तों से होते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 रोज़ के सफ़र के बाद 8 रबीउल अव्वल 1490 को दोपहर के वक्त कुबा में पहुँचे। कुबा मदीना से चंद मील के फासले पर ही एक महल्ला है और ये महल्ला जो है वो मदीना शरीफ का ही महल्ला तस्वर किया जाता था। मक्का से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवानगी की खबर चूँकि मदीना में पहले ही पहुँच चुकी थी, इसलिए अंसार मदीना और रोज़ाना सुबह से लेकर दोपहर तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की ताक में वो इंतज़ार करते रहते शहर से बाहर निकल कर कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूर से आता हुआ देखेंगे। और जब धूप तेज़ हो जाती तो तमाम लोग फिर अपने अपने घरों को चले जाते। एक दिन एक यहूदी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आते हुए देखा तो उसने जो इतला है तमाम लोगों को कर दी कि जिनका इंतज़ार था वो तशरीफ़ ला चुके हैं। ये आवाज़ सुनते ही लोग अपने अपने घरों से निकल पड़े और सारे कुबा में खुशी से शोर मच गया। इस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फ़ौरन पीछे से होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चादर का साया कर दिया और इस तरह लोगों को आसानी से मालूम हो गया कि आने वाले काफ़िले में नबी कौन हैं। और इंसार की छोटी छोटी बच्चियां खुशी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में गीत गा रही थीं। गाज़ अहले मदीना ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शानदार तरीके से इस्तकबाल किया। हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा में कलसूम बिन हदम के मकान में ठहरे और लोगों को इस्लाम की दावत दी। और यहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक छोटी सी मस्जिद तामीर की, जिसको मस्जिद तामीर की ये इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद कहलाती है। और कुबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 14 दिन क़याम फरमाया। इस ज़मीन आपको याद होगा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से अल्लाह के हुक्म से हिजरत फरमाई तो आपके ज़िम्मे लोगों की बेशुमार अमानतें थीं और वो तमाम अमानतें हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सुपुर्द करके आपने वहाँ से हिजरत फरमाई। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी 14 दिन जब आप सल्लम ने कुबा में क़याम फरमाया तो इतनी देर में मक्का के लोगों की अमानतें उनको वापस करके हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इनके साथ आकर मिल गए थे। कुबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 14 दिन रुके रहे और हजूर 14 दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा में क़याम करने के बाद शहर की तरफ रवाना हुए और रस्ते में बनु सालम के महल्ले में नमाज का वक्त आ गया और इत्तफाक से उस दिन जुमा था। हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज यहीं अदा फरमाई, नमाज जुमा, और नमाज से पहले खुतबा भी दिया। और इस तरह हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली नमाज जुमा थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा फरमाई। और मदीना शहर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के वक्त लोगों की जो खुशी थी वो इंतहा तक पहुंच चुकी थी और औरतें मकानों की छतों पर चढ़ आई थीं और सब लोगों की ये ख्वाहिश थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे मेहमान बने। तो इस तरह तमाम लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त करते कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज हमें खिदमत का मौका दें।
اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو میری اونٹنی کی مہار کو چھوڑ دو اور یہ جس جگہ پر جا کر ٹھہرے گی وہیں میرا جو ہے وہ ٹھکانہ ہوگا، وہیں میرا قیام ہوگا۔ اور آخر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے سامنے اونٹنی بیٹھ گئی اور اس طرح وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان بنے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 ماہ تک جہاں قیام فرمایا، جہاں تک کہ مسجد نبوی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات کے حجرے تعمیر ہو گئے۔ تو پھر 7 ماہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ جو ہے نا قیام پذیر ہو گیا مسجد نبوی کے ساتھ، کیونکہ حجرے بن چکے تھے۔ اور 7 ماہ تک حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس قیام فرمایا۔ عزیز ناظرین یاد رکھیے کہ مدینہ شریف میں سب سے اگر کوئی شخص غریب تھا تو حضرت ابو ایوب انصاری تھے، جن کے گھر کے سامنے جا کے اونٹنی بیٹھی۔ اور یہاں پہ ایک علماء کرام بیان کرتے ہیں کہ طبہ خمیری ایک بادشاہ گزرا ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور کا تھا، اور وہ اکثر جب بھی سفر کرتا تو وہ اپنے ساتھ بے شمار علماء دین رکھتا تھا۔ تو وہ سفر کرتے کرتے جب اس مقام پر پہنچے تو کیونکہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آمد کی خبریں اس کتاب کے اندر آ چکی تھیں، اس کے مطابق تمام نشانیاں جو ہے انہوں نے وہاں پہ دیکھیں۔ اس کے بعد پھر جو ہے وہ وہاں پہ اس نے کہا کہ میں ادھر ہی قیام کرتا ہوں، لیکن پھر اس نے کہا کہ شاید جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم، علماء نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کو تو ابھی کافی وقت ہے، تو آپ کی عمر بھی اتنی نہیں ہوگی۔ تو اس نے اس وقت وہاں پہ ایک رکا لکھا اور وہاں کے جو بادشاہ تھے ان کو دے دیا، اور وہ جب ایک حکومت ختم ہوتی اس طرح ترتیب کے ساتھ بادشاہ بدلتے گئے، اور رکا جو ہے وہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھا۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ قیام پذیر ہوئے تو آپ نے فرمایا اور وہ رکا جو ہے میری امانت جو آپ کے پاس پڑی ہوئی ہے وہ مجھے دکھا دیجئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہ طبہ خمیری جو تھا اس نے جو رکا لکھا تھا اور وہ حضرت ابو ایوب انصاری سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پڑھا، تو اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ یا رسول اللہ علیہ وسلم کہ میری عمر جو ہے اتنی نہیں ہے، لیکن اگر میری عمر اتنی ہوتی تو میں جو ہے آپ پر ایمان لے آتا۔ اور میں اس رکے کے اندر اس نے لکھا ہوا تھا کہ میں آپ پر ایمان لاتا ہوں۔ تو آپ اندازہ کر لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس بات کا علم تھا کہ جو ہے یہ امانت ان کے پاس موجود ہے۔ تو اللہ کے حکم سے وہ اونٹنی بھی وہیں قیام پذیر ہوئی۔ تو عزیز سامعین ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہو کر عملی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔